स्कॉर्पियो, कुछ तब्दीलियां शोर से शुरू नहीं होती, वो किसी ऐलान के साथ नहीं आती। वो पहले इंसान के अंदर एक खामोश सवाल बनकर पैदा होती हैं। एक ऐसा सवाल जिसे आप दूसरों से नहीं, खुद से छुपाते हैं। बाहर से आपकी ज़िंदगी मामूल के मुताबिक चल रही हो सकती है। आप अपने काम कर रहे हैं, अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर रहे हैं, लोगों से बात भी कर रहे हैं, लेकिन अंदर आपको मालूम है कि एक बात अब पहले जैसी नहीं रही। कोई रिश्ता, कोई काम, कोई वादा, कोई जिम्मेदारी, या शायद आपकी अपनी वो जगह जहां आप काफ़ी अरसे से खामोशी के साथ खड़े हैं। स्कॉर्पियो, आप हर बात फौरन जाहिर नहीं करते, आप महसूस बहुत गहरा करते हैं, लेकिन हर एहसास हर इंसान के सामने नहीं रखते। आप लोगों को सुनते हैं, इनके लहजे देखते हैं, इनके अल्फाज से ज़्यादा इनके रवैये पढ़ते हैं। और जब आपको किसी बात में कमी, धोखा, बेयकीनी या गैर वाज़ेपन महसूस हो तो आप फ़ौरन शोर नहीं करते, आप पहले खामोश हो जाते हैं। लेकिन ये हफ्ता आपकी इसी खामोशी से एक अहम सवाल पूछेगा। क्या आप खामोश हैं क्योंकि आप मजबूत हैं, या इसलिए खामोश हैं कि आप किसी हकीकत को सामने आने से रोक रहे हैं? क्योंकि बाज़ औक़ात खामोश रहना वक़ार होता है, लेकिन बाज़ औक़ात खामोश रहना अपने हक़ से पीछे हट जाना भी होता है। 3 अगस्त से 9 अगस्त 2026 का ये हफ़्ता आपके लिए अपनी अंदरूनी ताकत को सही सिमत देने का हफ़्ता है। ये हफ़्ता आपको हर ताल्लुक़ तोड़ने का नहीं कहेगा, या आपको हर राज खोलने पर मजबूर नहीं करेगा, लेकिन ये ज़रूर दिखाएगा कि कहाँ आपका दिल मज़ीद वज़ाहत मांग रहा है, कहाँ आपकी मेहनत अपनी पहचान मांग रही है, और कहाँ आप सिर्फ इसलिए रुके हुए हैं क्योंकि आपको नए बाब के आगाज़ से ज़्यादा पुराने बाब का इख्तिताम मुश्किल लगता है। स्कॉर्पियो, इस हफ्ते आपकी असल ताकत कंट्रोल में नहीं होगी, आपकी असल ताकत सही वक्त पर सही बात वाज़े करने में होगी। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां एस्ट्रोलॉजी को सिर्फ मुस्तकबिल की पेश गोई नहीं, बल्कि वक्त, एहसासात, फैसलों और ज़िंदगी के अंदर चलने वाली नफ्सियाती पैटर्न्स को समझने की ज़बान समझा जाता है। आज की ये हफ्तावार रीडिंग स्कॉर्पियो के लिए है। आइए इस हफ्ते की असल तवानाई समझते हैं। स्कॉर्पियो, इस हफ्ते सन लियो में है। ये आपके लिए करियर, पहचान, जिम्मेदारी और बिरूनी मुकाम के मामले को नुमाया कर रहा है। लोग आपको किस तरह देखते हैं, आपका काम किस हद तक आपकी असल सलाहियत दिखा रहा है, और क्या आप वो बोझ भी उठा रहे हैं जो आपका नहीं? ये सवाल इस हफ्ते अहम हो सकता है। सन लियो में आपको नज़र आने की ताकत देता है, लेकिन स्कॉर्पियो के लिए नज़र आना हमेशा आसान नहीं होता। आप अक्सर खामोशी से काम करके नतीजा सामने लाना पसंद करते हैं, लेकिन इस हफ्ते सिर्फ मेहनत काफ़ी नहीं होगी, आपको अपनी सीमत, अपनी जिम्मेदारी और अपनी हद वाज़े भी करनी होगी। 3 अगस्त को कायरोन रेट्रोग्रेड आपके ताल्लुकात के हिस्से को हसास बना सकता है। कोई पुरानी शिकायत, पुरानी बेयकीनी, या ये एहसास कि आपको बराबर अहमियत नहीं मिल रही दोबारा सामने आ सकता है। कायरोन आपसे इंतकाम नहीं मांग रहा, वह आपसे ज़ख्म की असल वजह समझने को कह रहा है। क्या आपको तकलीफ वाकई ही सामने वाले के अमल से है, या इसलिए क्या आपने काफ़ी अरसे से अपनी ज़रूरत वाज़े तौर पर बयान ही नहीं की? 6 अगस्त को वीनस लिब्रा में दाखिल होकर आपके अंदर जज्बाती, पुराने ताल्लुकात, छुपे हुए एहसासात और आराम की ज़रूरत को ज़्यादा वाज़े कर सकता है। आपको लोगों से कुछ फासले की ज़रूरत महसूस हो सकती है। ये फासला रिश्ते ख़त्म करने के लिए नहीं, ये खुद को सुनने के लिए भी हो सकता है। और हफ्ते के आखिर में मरकरी लियो की तवानाई काम, इज़्ज़त, फैसलों और किसी अहम गुफ्तगू में आपको ज़्यादा नुमाया कर सकती है। लेकिन स्कॉर्पियो, इस हफ्ते आपको यह तय करना होगा, क्या आपकी खामोशी ताकत है या ताख़ीर, क्योंकि जब दिल में बहुत कुछ जमा हो जाए तो इसका पहला असर मोहब्बत और ताल्लुकात पर पड़ता है। स्कॉर्पियो, मोहब्बत के मामले में यह हफ्ता किसी सतही बात का नहीं, यह हफ्ता एतमाद, जज्बाती तहफ़्फ़ुज़ और सच्ची मौजूदगी का है। अगर आप किसी ताल्लुक़ में हैं तो आपको महसूस हो सकता है कि कुछ बातें सिर्फ अल्फाज में नहीं, रवैयों में नज़र आ रही हैं। शायद सामने वाला पहले जितना वक्त नहीं दे रहा, शायद बातचीत मौजूद है मगर दिल की कुर्बत कम लग रही है, या शायद आप दोनों एक ही घर या एक ही ताल्लुक़ में मौजूद हैं लेकिन किसी अहम मौजू पर खुलकर बात नहीं कर पा रहे। स्कॉर्पियो के लिए गैर वाज़ेह ताल्लुक़ सबसे ज़्यादा थका देने वाला होता है, क्योंकि आप आधी बात, आधा यकीन ज़्यादा देर बर्दाश्त नहीं करते। लेकिन इस हफ्ते आपको फ़ौरन नतीजा नहीं निकालना, आपको पहले सवाल दुरुस्त पूछना है।
اگر کوئی بات تکلیف دے رہی ہے تو اسے دل میں جمع نہ کرے، لیکن اسے ایسے بھی نہ کہیں کہ سامنے والا فوراً دفاع میں چلا جائے۔ یہ نہ کہیں تم بدل گئے ہو، اس کی بجائے کہیں مجھے لگ رہا ہے کہ ہمارے درمیان کچھ باتیں واضح ہونا ضروری ہیں۔ یہ جملہ الزام نہیں بنے گا، یہ گفتگو کا دروازہ بنے گا۔ اس ہفتے محبت میں آپ کی جیت کسی راز کو پکڑنے میں نہیں، آپ کی جیت یہ جاننے میں ہے کہ کیا دوسرا انسان آپ کے ساتھ سچائی سے موجود ہے۔ اور اب اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اس ہفتے گھر کے ماحول میں کسی خاموش دباؤ کی کیفیت بن سکتی ہے۔ یہ دباؤ گھر کے خرچ، بچوں، خاندان، وقت کی کمی یا شریک حیات کی کسی اندرونی پریشانی سے جڑا ہو سکتا ہے۔ آپ کی فطرت مسئلہ دیکھ کر اس کی جڑ تک جانا چاہتی ہے، لیکن ہر انسان فوراً اپنی گہرائی بیان نہیں کر پاتا۔ اس ہفتے شریک حیات کی خاموشی کو فوراً بے وفائی، بے توجہی یا فاصلے کا نام نہ دیں۔ پہلے جگہ دیں، پھر نرمی سے پوچھیں اور پھر جواب سننے کا حوصلہ بھی رکھیں۔ اگر گھر میں کوئی مالی یا خاندانی فیصلہ موجود ہے تو اسے اکیلے طے کرنے کے بجائے مل کر بات کریں، کیونکہ اس ہفتے رشتے میں اختیار سے زیادہ شراکت کام کرے گی۔ اور اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں مگر کسی تعلق میں موجود ہیں تو اس ہفتے یہ سوال نمایاں ہو سکتا ہے: کیا آپ دونوں واقعی ایک دوسرے کے لیے کتنے واضح ہیں؟ کیا تعلق صرف جذبات کی بنیاد پر چل رہا ہے یا اس میں مستقبل، اعتماد اور ذمہ داری کی جگہ بھی موجود ہے؟ آپ شاید کسی ایک جواب کے منتظر ہوں، لیکن اس ہفتے صرف الفاظ نہ سنیں، دوسرے انسان کے عمل کو دیکھیں۔ کیا وہ وقت نکالتا ہے؟ کیا وہ آپ کی پریشانی کو سنجیدگی سے لیتا ہے؟ کیا وہ آپ کے ساتھ اپنی زندگی کے منصوبوں میں آپ کے لیے جگہ بناتا ہے؟ اگر تعلق میں بار بار آپ کو اپنی اہمیت ثابت کرنی پڑ رہی ہے تو یہ ہفتہ آپ سے ایک حد واضح کرنے کا مطالبہ کر سکتا ہے۔ محبت میں اپنی ضرورت بتانا کمزوری نہیں، خاموش رہ کر اپنے دل کو تکلیف دینا طاقت بھی نہیں۔ اور اگر آپ سنگل ہیں تو اس ہفتے کوئی پرانی یاد، کوئی پرانا رابطہ یا کوئی نیا انسان آپ کے دل اور ذہن دونوں کو متوجہ کر سکتا ہے۔ لیکن اسکارپیو، آپ کے لیے کشش صرف ظاہری نہیں ہوتی، آپ کسی انسان کی گہرائی، خاموشی اور سچائی سے متاثر ہوتے ہیں۔ اس لیے کسی نئے شخص کے ساتھ جلدی جذباتی قربت پیدا ہو سکتی ہے، لیکن اس ہفتے اپنے دل کو صرف مسٹری کے حوالے نہ کریں۔ یہ بھی دیکھیں کہ سامنے والا اپنے الفاظ میں واضح ہے، کیا وہ آپ کی حدود کو سمجھتا ہے، کیا وہ آپ کے جذبات کے ساتھ ذمہ داری سے پیش آتا ہے، اور کیا وہ صرف آپ کی توجہ چاہتا ہے یا واقعی آپ کو جاننا بھی چاہتا ہے۔ یاد رکھیں، جو انسان آپ کو مسلسل اندازے لگانے پر مجبور کرے وہ آپ کو سکون نہیں دے رہا، وہ آپ سے آپ کی توانائی لے رہا ہے، لیکن دل کی دنیا صرف ایک حصہ ہے۔ اس ہفتے آپ کی بیرونی زندگی، کام اور حیثیت بھی آپ کی توجہ مانگ رہی ہے۔ اسکارپیو، کریئر کے معاملے میں یہ ہفتہ اہم ہے۔ سن لیو آپ کے کام، مقام اور ذمہ داری کے شعبے کو روشن کر رہا ہے۔ یہ آپ کو نظر آنے کا موقع دے سکتا ہے، کوئی اہم ذمہ داری، کوئی نئی توقع یا ایسا موقع جہاں آپ کو اپنی قابلیت ثابت کرنی ہو۔ اگر آپ ملازمت کرتے ہیں تو کسی سینئر مینیجر یا ادارے کے فیصلے سے آپ کا کام متاثر ہو سکتا ہے۔ ممکن ہے آپ کو محسوس ہو کہ آپ سے زیادہ توقع کی جا رہی ہے مگر اختیار کم دیا جا رہا ہے۔ یہاں فوراً سخت رد عمل نہ دیں، اپنی ذمہ داریاں لکھیں، اپنی حدود واضح کریں اور بات کرتے وقت صرف مسئلہ نہ بتائیں، حل بھی ساتھ رکھیں۔ یہ ہفتہ آپ کی پروفیشنل میچورٹی کو نمایاں کر سکتا ہے۔ اگر آپ کاروبار یا فری لانس کام سے وابستہ ہیں تو کوئی بڑا رابطہ، پرانی پیشکش یا کام کی سمت بدلنے والا فیصلہ سامنے آ سکتا ہے، لیکن ہر موقع آپ کے لیے نہیں ہوگا۔ شرائط دیکھیں، پیسے کی تفصیل واضح کریں، تحریری بات کو ترجیح دیں اور کسی کے وعدے پر اپنے وقت اور وسائل فوراً نہ لگا دیں۔ آپ کا انٹیوشن مضبوط ہے، لیکن اس ہفتے انٹیوشن کے ساتھ ثبوت بھی ضروری ہے۔ طلباء کے لیے یہ ہفتہ اپنی صلاحیت کو منظم کرنے کا ہے۔ آپ کے اندر کسی موضوع کو گہرائی سے سمجھنے کی بہت طاقت ہے، لیکن آپ کو اپنی توجہ ایک جگہ رکھنی ہوگی۔ مقابلہ دیکھ کر خود پر غیر ضروری دباؤ نہ ڈالیں۔ آپ کی کامیابی دوسروں کی رفتار سے نہیں، آپ کی اپنی کنسسٹنسی سے بنے گی۔ اور جب کام کی پہچان اور ذمہ داری واضح ہونے لگتی ہے تو اگلا سوال پیسوں اور وسائل کا آتا ہے۔ اسکارپیو، مالی معاملات میں یہ ہفتہ احتیاط، رازداری اور واضح حساب کا ہے۔ کوئی مشترکہ خرچ، گھر سے متعلق ضرورت، قرض ادائیگی یا کسی پرانے مالی معاملے پر بات ہو سکتی ہے۔ یہ وقت بغیر سوچے کسی کو پیسے دینے، ضمانت لینے یا بڑا وعدہ کرنے کا نہیں ہے۔ آپ کی سخاوت اچھی ہے لیکن مالی حد اس سے زیادہ ضروری ہے۔ اگر کوئی انویسٹمنٹ یا کاروباری شراکت سامنے آئے تو صرف فائدے کی بات نہ سنیں، رسک بھی سمجھیں، شرائط بھی سمجھیں اور یہ بھی دیکھیں کہ اگر معاملہ آپ کے مطابق نہ چلا تو آپ کے پاس واپسی کا راستہ کیا ہوگا۔
इस हफ्ते माली ताकत ज़्यादा खर्च करने में नहीं, सही जगह और सही वक्त पर अपनी तवानाई रोकने में है। स्कॉर्पियो, अंदरूनी तौर पर यह हफ्ता आपको कुछ ज़्यादा हसास महसूस करा सकता है। आप शायद लोगों के रवैयों को मामूल से ज़्यादा गहराई से लें। कोई पुरानी बात दोबारा दिल में चुभ सकती है, या आपको अकेले रहने, खामोश रहने और दुनिया से कुछ फासले की ज़रूरत महसूस हो सकती है। ये तभी तशख़ीस नहीं है, ये सिर्फ इस बात का इशारा है कि आपको अपने जज्बात के लिए जगह बनानी है। नींद को बेहतर रखें, अपने खाने, पानी और रोज़ाना के नज़्म को नज़रअंदाज ना करें। हर बहस में शामिल होना ज़रूरी नहीं, हर इंसान को अपना सच साबित करना ज़रूरी नहीं, और हर तकलीफ उसी दिन हल करना ज़रूरी नहीं। कभी कभी अपने इनर पीस की हिफाजत सबसे बड़ा अमली फैसला होती है। स्कॉर्पियो, अब इस हफ्ते का असल पैगाम सुन लें। आपको हर चीज़ पर कंट्रोल नहीं चाहिए, आपको सिर्फ अपनी जगह वाज़े करनी है। एक रिश्ता जहां आप खामोशी से तकलीफ उठा रहे हैं, वहां अपनी ज़रूरत बतानी है। एक काम जहां आप ज़्यादा बोझ उठा रहे हैं, वहां हद बनानी है। और एक फ़ैसला जिसे आप खौफ या शक की वजह से रोके हुए हैं, इसके लिए पहला अमली कदम तय करना है। इस हफ्ते आपकी खामोशी अगर शऊर के साथ हो तो ताकत है, लेकिन अगर खामोशी आपको अपने हक से दूर कर रही है तो फिर वक्त आ गया है कि आप अपनी बात कहें। कमेंट्स में सिर्फ एक लफ्ज़ लिखें, हद या एतमाद या वजाहत। इसी एक लफ्ज़ से पता चलेगा कि इस हफ्ते आपका असल इम्तिहान कहाँ है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, एस्ट्रो साइंस उर्दू को सब्सक्राइब करें, और याद रखें, स्कॉर्पियो की ताकत सिर्फ गहराई में नहीं, इसकी ताकत उस लम्हे में भी है जब वो अपनी गहराई को अपनी सिमत बना लेता है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।